बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हार्ट अटैक के पहले 10 सेकंड जो हैं वो आपकी ज़िंदगी जो है वो बचा सकते हैं। उन 10 सेकंड में आपको जो सीने में भारीपन, ठंडे पसीने और जो आपका दिल जो है वो फ़ेल हो सकता है। तो अगर आप उसकी मशक जो है वो अपनी सारी ज़िंदगी करेंगे तो आप उन जितनी भी कंप्लेंट्स हैं जो कि हार्ट अटैक के दौरान वो क्लॉट आपके दिल की नाली को बंद कर रहा है, आप उनसे बच सकते हैं क्योंकि आप उनकी एक्सरसाइज कर चुके होंगे। क्योंकि किसी भी अगर आप मश्क पे जाते हैं या समझ लें किसी भी महाज पे जाते हैं तो आपने कोई जिस तरह इम्तिहान देना हो, तो अगर आपने उसकी कोई तैयारी की हो तो आप जो है उस इम्तिहान में बड़ी अच्छी तरह कामयाबी हासिल कर सकते हैं और ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं। इसी तरह जब आपको हार्ट अटैक हो तो वो जो निशानियाँ एक वीडियो में मैंने आपको बताई थी कि 1 माह पहले आपको कुछ निशानियाँ मिलती हैं, तो अगर उन निशानियों को आप रोक लें तो जो है आप उस लम्हे जो 10 सेकंड हैं, वो 10 सेकंड जो है आप अपनी ज़िंदगी को बचा सकते हैं। इनमें सबसे पहले जब आपको सीने में भारीपन महसूस हो, मतलब जब आपको आपको लगे कि आपकी सीना जो है वो भारी हो गया, ऐसे जैसे किसी ने ऊपर भारी पत्थर रख दिया है और आपको ठंडे पसीने आने शुरू हो जाएँ, तो ये जो है ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है। अब जो है इसमें जो है आपके जो हार्ट जो है वो सीना भारी होता है, दिल डूब रहा होता है। तो ये किस वजह से होता है? वजह ये होती है कि आपके हार्ट को जो है वो ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं मिल रही होती, मतलब उनको खून ठीक तरह नहीं हो रहा। तो अगर आप डेली जो है वो 5-6 बादाम खाएँगे तो ये सीना जो है ये कभी भारी नहीं होगा। वजह ये है कि बादाम या नट्स में जो है ओमेगा 3 फैटी एसिड्स बहुत ज़्यादा होते हैं, जो कि आपकी नाली के स्पैज़म को ख़त्म करते हैं। दूसरा इशारा वो इशारा है जो कि ख़वातीन में देखा गया है, वो ये कि उनको ठंडे पसीने आने शुरू हो जाते हैं और साथ ही साथ जो है वो दिल घबराना शुरू हो जाता है और उसके साथ-साथ जो है दिल डूब रहा होता है। तो इसके लिए आपने क्या करना है, साँस लेना जो है मुश्किल हो जाता है, तो उसके लिए आपने फ़ौरन से बैठ जाना है और अपनी पोज़ीशन जो है वो 45 पे ले जानी है। मतलब अभी जो मैं बैठा हुआ हूँ वो 90 डिग्री पे बैठा हुआ हूँ। तो 45 जो है वो लीन फॉरवर्ड है, मतलब आगे की तरफ झुक जाना है आपने और लंबे-लंबे साँस लेने शुरू करने हैं। अब दूसरा इसको ठीक करने का तरीका क्या है? दूसरा इसका तरीका ये है कि आप एक्सरसाइज़ करें, डेली 30 मिनट्स वॉक करवाएँ। फेफड़ों की ये जो एक्सरसाइज़ है ये आपको कभी भी साँस चढ़ने नहीं देगी और अल्लाह ना करे कभी अकेले में आपको हार्ट का मसला भी बने तो आपके फेफड़े जो हैं वो इससे इतने मायूस होंगे कि आपको ये जो परेशानी है सांस बंद होने वाली ये डिस्टर्ब नहीं करेगी। तीसरा इशारा जो कि महीनों पहले आना शुरू हो जाता है वो है बॉडी थकन, जिस्म की बहुत ज़्यादा थकावट। आप 12 घंटे की नींद लेके भी उठेंगे तो जिस्म जो है वो चूर-चूर होता है और थका होता है। वजह ये है कि ऑक्सीजन की सप्लाई जो है वो मसल्स को ठीक तरह नहीं जा रही होती, जिसकी वजह से आपको थकन महसूस होती है और ये हार्ट अटैक का महीनों पहले इशारा जो है वो होता है। इसके लिए आपने क्या करना है, आपने मैग्नीशियम और आयरन सप्लीमेंट्स वाली जो चीज़ें हैं वो इस्तेमाल करनी है और वो हमारी हरी सब्जियों में बहुत ज़्यादा है ताकि आपके मसल्स को रिलैक्सेशन मिले। पालक, मेथी, साग आजकल बहुत ज़्यादा है, इनमें जो है आयरन सप्लीमेंट बहुत ज़्यादा है। इसकी वजह से आपका हीमोग्लोबिन बढ़ेगा, प्लेटलेट्स बढ़ेंगे और खून के सुरखुलिये जो हैं वो ऑक्सीजन की कैरिंग कैपेसिटी जो है वो बढ़ जाएगी और आपकी थकन जो है वो दूर हो जाएगी। चौथा बड़ा इशारा जो है वो ये है कि कई लोगों को एपिगैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट हो रही होती है, मतलब मैदे के मुंह के ऊपर दर्द हो रही होती है। ये क्लासिकल निशानी है दिल की नीचे वाली दीवार के हार्ट अटैक की और हम जो है वो कहते हैं शायद उल्टी फंस गई है या डकार फंस गया है तो वो फिंगर डाल के वॉमिट करने की कोशिश करते हैं। तो ये जो है इसको ठीक करने के लिए आपको अपनी जो है वो डाइजेशन को इम्प्रूव करना है। ये अमूमन जो है आपके खाने के बाद ये सिम्टम, जब आप आजकल लेट नाइट जब आप खाते हैं और बहुत ज़्यादा जंक फूड और तली हुई चीज़ें खाते हैं तो उसके बाद आपको महसूस होता है। तो इसके लिए प्रोबायोटिक्स यानी कि दही का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करें। खाने के में आप या तो सौंफ वगैरह का इस्तेमाल करें खाने के फ़ौरन बाद या अजवाइन का, ताकि आपका हाज़मा जो है वो बहुत ज़्यादा बेहतर रहे। ये वो 4 इशारे थे जो कि मैंने आपको बताया कि अगर इन चारों की आपने पहले ही ट्रेनिंग की होगी तो आप जो है उस लम्हे जब आपके साथ मसला होगा आप उस पे बहुत अच्छा जो है कंट्रोल पा पाएँगे। अब कुछ छोटे-छोटे इशारे हैं जिनको कंट्रोल करना है। इन छोटे इशारों में जो है वो कभी-कभार आपको जो पहला इशारा मिलता है, आपको अपने दिल की धड़कन जो है वो बहुत तेज़ मिलती है और उसके अलावा जो है
دل جو ہے اس کی دھڑکن بالترتیب ہو جاتی ہے، یعنی کہ دل کے کرنٹ کا نظام جو ہے وہ آگے پیچھے ہو جاتا ہے۔ آپ اپنی نبض پہ ہاتھ رکھیں تو آپ کو ایسا لگے گا کہ کبھی دل رک رہا ہے اور کبھی چل رہا ہے۔ یہ کلاسیکل نشانی جو ہے ایٹریل فبریلیشن کی ہے، اور یہ ہمارے الیکٹرولائٹ امبیلنس یعنی کہ سوڈیم پوٹاشیم کی کمی کی وجہ سے یا آگے پیچھے ہونے کی وجہ سے ہو جاتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ جو ہے لیمو پانی صبح نیم گرم کر کے لازمی پئیں، تاکہ آپ کا جو سوڈیم یا پوٹاشیم ہے وہ کنٹرول میں رہے۔ دوسرے نمبر پہ اگر آپ ڈائبیٹک نہیں ہیں تو کیلا ایک لازمی کھائیں، کیونکہ یہ پوٹاشیم کا بہت اچھا سورس ہے، اور پوٹاشیم جو ہے ہائپر کلیمیا جو ہے وہ ہمیشہ بلاک کرواتا ہے، اور ہائپوکلیمیا مطلب پوٹاشیم کی کمی جو ہے وہ اے فب کرواتی ہے یا ٹیکیکارڈیا کرواتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کی دھڑکن جو ہے وہ تیز ہو جاتی ہے۔ دوسرے نمبر پہ آپ کو کبھی کبھار سینے میں جلن محسوس ہو رہی ہے، اور آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جو ہے یہ آپ کی ایسیڈیٹی بڑھ گئی ہے، کھانے کے بعد ایسا ہو رہا تھا، تو کبھی اگر آپ غور کریں تو یہ بیسیکلی کرونری آرٹری کے ویزوسپیزم یعنی کہ اس کی تنگی کی وجہ سے ہو رہا تھا۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب آپ کی خون کی نالی میں پلاک جو ہے وہ جمع ہو رہا ہوتا ہے، تو تب ایسا ہوتا ہے۔ تو اس کو دور کرنے کے لیے میں پھر کہوں گا کہ صبح خالی پیٹ جو ہے وہ نیم گرم پانی پئیں، اس میں ادرک جو ہے اس کا ایک پاؤڈر 1 چمچ ڈال لیں، اس میں تھوڑا سا لیمن ڈال دیں اور اس میں شہد ڈالیں۔ شہد جو ہے وہ بہت اچھا اینٹی انفلیمیٹری ہے، جس کے ساتھ آپ کی جو خون کی نالیاں ہیں وہ بیسیکلی صاف ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اور اگر کبھی آپ کو ایسا لگے کہ جی یہ ایسیڈیٹی وہ نہیں ہے جو معدے والی ہے، تو فوراً سے لیٹ کے اپنی ٹانگوں کو اوپر کر لیں اور 45 کے اینگل پہ ٹانگیں کر لیں، اور تھوڑی دیر لمبے لمبے سانس لیں، کبھی رکیں کبھی چھوڑیں، کبھی رکیں کبھی چھوڑیں، مطلب 4 سیکنڈ کے لیے روک لیں اور جو ہے 2 سیکنڈ کے لیے سانس گہرے گہرے لیں۔ اس سے بھی جو ہے آپ کی ایسیڈیٹی جو ہے وہ بہت اچھی بہتر ہو جائے گی۔ تیسرا بڑا اشارہ جو ہے وہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں کو کندھوں میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو کبھی اگر آپ کو ایسا لگے کہ آپ کے کندھوں میں درد ہو رہی ہے اور آپ جو ہے وہ سینے میں بھاری پن ہو رہا ہے، تو فوراً سے کام چھوڑ دیں اور فوراً سے لیٹ جائیں، اور جو ہے وہ آپ اپنے آپ کو ریلیکس کریں، لمبے لمبے سانس لیں۔ اس کو دور کرنے کے لیے آپ مسل اسپیزم کو دور کرنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں، آپ انار جو ہے اس کا ایک گلاس ڈیلی استعمال کر سکتے ہیں۔ انار جو ہے وہ اینٹی انفلامیٹری ہے، اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ ہمارے مسلز کے لیے میگنیشیم، پوٹاشیم اور ہر وہ چیز ہوتی ہے جو کہ ہماری خون کی نالیوں کو اوپن کرتی ہے۔ اس سے تو خون جو ہے وہ بڑھتا ہے اور اس کی روانی جو ہے وہ ٹھیک رہتی ہے، اور آپ کا جو بلڈ سپلائی ہے وہ بہتر رہتی ہے۔ اور چوتھا آخری اشارہ وہ یہ ہے کہ ہمیں انگزائٹی بہت زیادہ ہونی شروع ہو جاتی ہے، پالپیٹیشن دل کی دھڑکن بہت تیز ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور کبھی آپ کو ایسا لگے کہ اب آپ کی دھڑکن آپ کے آؤٹ آف کنٹرول ہوتی جا رہی ہے، تو 1 چمچ شہد جو ہے وہ اپنے منہ میں رکھیں۔ آپ کی انگزائٹی جو ہے اگلے 5 سیکنڈ کے اندر اندر فوراً جو ہے وہ دور ہو جائے گی، اور آپ کا دماغ جو ہے وہ بہت زیادہ ریلیکس ہو جائے گا۔ اس انگزائٹی کو کم کرنے کے لیے آپ جو ہے ارلی مارننگ جو ہے وہ لہسن کی 2 تلیاں جو ہیں یا 2 ویسے ٹکڑے جو ہیں وہ چبا کے بھی کھائیں گے، تو اس سے بھی آپ کا ہاضمہ بہتر ہوگا، آپ کی بلڈ سپلائی بہتر ہوگی، خون کی روانی بہتر ہوگی۔ آخر میں اگر آپ انگزائٹی کو بہتر کرنے کے لیے گرین ٹی کا استعمال کریں تو وہ بھی بہت اچھا سورس ہے انگزائٹی کو دور کرنے کا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنا بلڈ پریشر کنٹرول کریں، شوگر کنٹرول کریں، اگر آپ کو انسولین ریزسٹنس ہے تو میٹھے کا کم کریں، اور ہائی کارب ڈائٹ جو ہے اور جنک فوڈ جو ہے ان سے پرہیز کریں۔ تو آپ وہ 10 سیکنڈ جو پہلے ہارٹ اٹیک کے تھے ان میں اگر آپ چلے گئے ہیں تو یہ ساری مشقیں کر کے آپ اس سے بہت اچھا اکیلے میں نکل جائیں گے۔ امید ہے یہ معلومات آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔